बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, उर्दू की तख्ती का लेक्चर है। हम लोग जीम के ख़ानदान के जोड़ पढ़ रहे थे और जीम के ख़ानदान के जोड़ हम लोगों ने रे तक पढ़ लिए थे। अगला हमारे पास जो हम लोगों ने पढ़ना है वो क्या है कि जीम के ख़ानदान का जोड़ हम लोगों ने निकालना है किस चीज़ के साथ जी? सीन के साथ। ठीक है जी, तो ज़रा देखिए जीम के ख़ानदान का जोड़ सीन के साथ किस तरीके से बनेगा। आसान सा है, इतना मुश्किल नहीं है कि सर ये देखें, ये जीम टेढ़ा और ये सीन के तीन दंदाने और ये सीन, ये वर्ड बन गया जिस। देखें एक बात समझिएगा, जीम का जोड़ जब हम लोग सीन के साथ बनाएंगे तो फिर उस सूरत में जीम यूँ सीधा नहीं रखेंगे और यूँ नहीं करेंगे, ये अच्छा नहीं लगेगा। ठीक है, हर्ज कोई नहीं है टेक्निकली, वैसे आपको बता रहा हूँ। देखिए ना, हम लोगों ने पढ़ा जीम का जोड़ अलिफ के साथ। देखें यहाँ पर जीम की शक्ल क्या थी, ये देखें जीम का सिरा क्या था, सीधा था। फिर जब मैंने जीम का जोड़ पढ़ा था जीम के ख़ानदान के साथ, अगर आप लोग याद करें तो भी देखें ये जीम की शक्ल क्या है, सीधी है। फिर उसके बाद क्या किया, फिर हम लोगों ने इसके जीम के ख़ानदान का जोड़ दाल के साथ पढ़ा, तो ये देखें यहाँ पर भी जीम की शक्ल क्या है, सीधी है, वाहिद या वाजिद हो गया। फिर हम लोगों ने जीम का जोड़ रे के साथ पढ़ा था, देखें यहाँ पर भी जीम की शक्ल क्या है, सीधी है। लेकिन जब हम लोगों ने जीम के ख़ानदान का जोड़, अल्लाह का भला करे, बे के ख़ानदान के साथ पढ़ा था तो उस वक़्त क्या था कि सर ये देखें ये जीम की शक्ल थी, ये देख रहे हैं इस डायरेक्शन में जा रही है। यहाँ पर क्या हो रहा है, ये देखें सीधी है, सीधी है, सीधी है, सीधी है, सही है। लेकिन जब जीम का ख़ानदान का जोड़ बे के साथ पढ़ा था, देखें ये और आगे क्या लगा दिया था, बे का ख़ानदान लगा दिया था। ठीक है, ये और आगे बे का ख़ानदान लगा दिया, जब, चुप वगैरह वगैरह वगैरह। ठीक है कि नहीं ठीक? तो ये जो हमने असूल बे के ख़ानदान के साथ लगाया था वही असूल हम लोगों ने सीन के ख़ानदान के साथ भी लगाना है कि अब यहाँ पे क्या करना है। ये देखें जीम की शक्ल टेढ़ी, ये देखें इस तरफ डायरेक्शन चुका हुआ है जीम के सर का। ठीक है, तो ये देखें जीम की शक्ल तो इस तरफ देख रहे हैं, इसका मुँह इस तरफ झुका हुआ है इस डायरेक्शन में, और आगे सीन लगा दिया। ठीक है, ये क्या बढ़ गया, वर्ड जिस। अच्छा, अब कुछ गलती करते हैं इसके अंदर। अब देखिए ना, अगर लोग समझते हैं कि ये जो जीम और ये सीन है ना, ये जिस भी है, और अगर नून लगाना तो यहीं पर ये नून लगा दे, जिस तरह वर्ड होता है ना जशन, तो अब ये समझते हैं कि ये यूं है जीम और ये शीन लगा दिया, अब ये कहते हैं जशन बन गया। तो नहीं हज़रात, ऐसे नहीं है, एक दंदाना एक्स्ट्रा आएगा। कैसे आएगा, देखिए ये जीम है, ये एक, ये दो हुक्स, तो सीन के तीन दंदाने पूरे हो गए। फिर ये जोड़ नून के साथ, यानी कि एक और दंदाना बनेगा जो क्या कर रहा होगा, शीन और नून के जोड़ को ज़ाहिर कर रहा होगा। सर नाम होता है ना हसन, तो देखिए हसन कैसे होगा, हे, अब ये सीन के तीन दंदाने, ये सीन का नून के साथ जोड़ और आगे नून, अब ये हसन है। आप ये जीम का ख़ानदान और आप इसी जीम के ख़ानदान के साथ सिर्फ सीन लगा के कहें ये हसन बन गया, तो ऐसे नहीं होगा। ठीक हो गया, हमने आपको एक दफ़ा डिटेल में बताया था कि हसन और हुसैन लिखने में क्या फ़र्क है। तो अगर ये सिंपल जीम सीन जिस है, ये हसन या जशन है, ये जशन नहीं है, एक दंदाना एक्स्ट्रा आ गया है। अच्छा, अब जब हुसैन लिखने की बारी आएगी तो फिर हसन से भी एक एक्स्ट्रा दंदाना आ जाएगा, क्योंकि हसन में क्या है कि हे का सीन के साथ जोड़ है, फिर नून के साथ जोड़ है, इस तरह करके बन रहा है ना। लेकिन जब हुसैन लिखने की बारी आएगी तो देखें ये हे, ये सीन के तीन दंदाने, ये सीन के हो गए, फिर ये का, फिर ये नून के साथ जोड़, और ये इस तरीके से करके बनने वाली चीज़ है। अब अगर टोटल दंदाने गिने आप, 1 2 3 4 5, ये 5 दंदाने बन रहे हैं। 4 से ज़्यादा दंदानों की तरफ हम लोग नहीं जा सकते, तो इसलिए अब 4 से एक्स्ट्रा दंदाने आ जाए तो हम लोग क्या करते होते हैं, हम लोग शोशा बनाते हैं। तो शोशा सिंपल क्या बन जाएगा, ये देखिए ये हे है, ये सीन, ये शोशा, और यहाँ से ये और ये नून, ये मेरे पास क्या है, हुसैन। ठीक है, जब पेपर में लिख रहे होंगे तो सब कुछ क्या करना है आप लोगों ने, लाइन के ऊपर लिखना है, तो उसको क्या कर लें, बस सिर्फ थोड़ा सा ऊपर से करके शुरू कर लें, हे सीन शोशा, ये और ये नून, तो ये क्या बन गया, हुसैन बन गया। ठीक है, लेकिन जिस तरीके से हम लोगों ने हुसैन लिखा है
اس طریقے سے حسنین نہیں لکھا جائے گا. ایک نام ہوتا ہے نا حسنین. بیسیکلی تو امام کریمین جو ہے نا، امام حسن امام حسین، دونوں کو جب ملا کے بلایا جاتا ہے تو حسنین بول دیا جاتا تھا. اب حسنین ایز اے نیم بھی یوز ہوتا ہے. اب جب حسنین لکھا جائے گا تو وہ حسین کی طرح نہیں لکھا جائے گا. کیسے کہ سر یہ ہے، یہ سین ہے، اور یہ نون ہے، اور یہ ہے، اور یہ نون ہے. اب یہ دیکھیں حضرات، یہ حسین ہے، لیکن کوئی بندہ ضد کرے کہ یہاں پر میں نے نون ڈال کے اس کو حسنین کو بنا دینا ہے، تو یہ ٹیکنیکلی غلط ہوگا. پھر اس صورت میں کیا ہوگا؟ اس صورت میں آپ کو یہ کام کرنا پڑے گا، ہے سین تین دندانے، یہ نون کے ساتھ جوڑ، اور یہ شوشا، اور پھر یہ نون. آئی بات سمجھ؟ کیا ہوا؟ صرف یہاں پر ایک جتنے دندانے یہاں پر تھے اس سے ایک دندانہ یہاں پر کیا ہو گیا؟ ایکسٹرا ہو گیا. یہ حسنین بن گیا ہے. بس سمپل کام کیا کیا یہاں پر ہم لوگوں نے؟ حسین میں دیکھیں نا، 3 دندانوں کے بعد کیا آ گیا؟ شوشا آ گیا. یہاں پر 4 دندانوں کے بعد کیا آیا ہے؟ شوشا آیا ہے. یعنی کہ 1 2 3 دندانے ہیں، اور 4 دندانے کی جگہ کیا لگ گیا؟ شوشا لگ گیا. یہاں پر 1 2 3 4 دندانے ہیں، اور 5 جگہ کیا لگ گیا؟ شوشا لگ گیا. تو یہ حسنین اور حسین لکھنے میں فرق ہے. تو بیسیکلی ہم لوگ کر کیا رہے تھے؟ بیسیکلی ہم لوگ سین کی تختی، جیم کی تختی لکھ رہے ہیں کہ جیم کے خاندان کا جوڑ کس طرح نکلے گا. آگے دیکھیں جی، آگے دیکھتے ہیں جی. اگلا ہمارے پاس ہو سکتا ہے جیم کے خاندان کا جوڑ سواد کے خاندان کے ساتھ. تو دیکھیں جی، جیم کے خاندان کا جوڑ کس کے ساتھ جی؟ سواد کے ساتھ. اب سواد بھی آپ کو بتایا تو لکھنے سکھایا جا چکا ہے، اور جیم بھی لکھنا بتایا جا چکا ہے کہ جیم کیسے لکھنا ہے. کہ سر یہ ایک 7 کا سرا بنانا ہے، اور یہاں سے آپ نے ایک قسم کا الٹا اینٹی کلاک وائز آپ نے بیزا بنا دینا ہے، انڈا بنا دینا ہے، چاند کی شکل بنا دینی ہے. جو آپ کو نام پسند آئے، ناموں میں نہیں پڑا، شکل بنانی آنی چاہیے. دیکھیں جو چھوٹے بچوں کو جو پڑھا رہے ہو نا جس وقت آپ لوگ، اور ان سے جیم کی شکل نہ بن رہی ہو، تو آپ دیکھیں اپنے ذہن میں نا ایک خاکہ بنائیں. یہ دیکھیں سر، یہ اس قسم کا ایک باکس ہے، اور ہم نے کیا اس طریقے سے بچوں کو یہاں سے یوں اس طرف لے کے آنا ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ اور یہ ہے. تو یہاں سے ہم لوگوں نے بچوں کو کیا کرنا ہے؟ ایسے اور ایسے اس طریقے سے لے کے آنا ہے. یہ جیم کی کیا ہو جائے گی؟ شکل بن جائے گی. سرا کیا ہے؟ سرا آسان ہے. سرا آسان بنانا کس طرح ہے؟ کہ سر یہ دیکھیں 7 لگائیں، یہ بس ہے. ہاں، کچھ امپورٹنٹ باتیں ہیں جو اس میں سمجھنی ہے. سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ کوئی بھی آپ ورڈ بنا رہے ہو نا، آپ نے سرا بڑا نہیں بنانا، سرے کا سائز چھوٹا ہونا چاہیے. اگر سرے کا سائز بڑا کر دیں گے اور باقی ورڈ چھوٹا ہوگا تو بہت عجیب سے لگے گا. اب دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھیں ایک مناسب سائز کا میں نے کیا کیا، اس کا جیم کا ہیڈ بنایا ہے، اور اس کے آگے میں کیا کر رہا ہوں؟ اس کی شکل لگا رہا ہوں. تو یہ ایک جیم مناسب لگ رہی ہے. لیکن اگر دیکھیں جتنے سائز کا دھاڑ ہے، میں اتنے سائز کا سرا بنا دوں اور دھاڑ آگے یہ رکھ دوں، اب یہ کوئی عجیب و غریب قسم کا ہو گیا. آپ اپنے آپ کو سوچیں نا، ایک انسان ہیومن بینگ کو، کہ ہمارا جو ہیڈ ہوتا ہے، سر ہوتا ہے، اس کو اپنے باقی جو ہمارا جو دھڑ والا ہے اس سے کمپیئر کریں تو وہ چھوٹا ہے. اگر دھڑ کے سائز کا سر لگا ہوا ہو تو ایک بندہ رکھا ہوا نا جو ہمارے سر کو پکڑے گا، پھر عجیب سا لگ جائے گا نا. تو اس لیے اس طرح دیکھیں سواد ہے، تو سواد کے بھی کیا کرنا ہے؟ دیکھیں یہ سواد کی آنکھ ہے، اور اس سے کیا لگانا ہے؟ نون لگانا ہے. بہت برا لگتا ہے اس وقت کہ جب دیکھیں سواد سے بڑا سے لکھا ہو اور آگے سے یہ نون لکھا پڑا ہو. ٹھیک ہے، یہ سواد نہیں ہے، بیسیکلی سواد کا مذاق بنا پڑا ہے. یا یوں لگے گا کہ زیادہ زیادہ کیا ہوگا، یہ سر کو جوڑ بنا پڑا ہے کہ اس کو یوں کر کے نا یوں کر لیں. ٹھیک ہے، چلیں جی. تو اپنے کام کی طرف آتے ہیں. ہم لوگ کیا ڈسکس کر لگے تھے؟ ہم لوگ ڈسکس کر لگے تھے کہ جیم کا جوڑ سواد کے ساتھ کیسے ہوگا.